1200 दिहाड़ी लेते हैं, आके अपने बच्चों का पेट पालते हैं। उनकी लोकेशन बेशक चेक की जाएगी कि जब ये वाक़या पेश आया, जब आग लगी सोसाइटी में, तो वो उस वक्त वो कहाँ थे। छोटे छोटे 2 बच्चे हैं, कोई भाई नहीं है, कोई सहारा नहीं है, अब्बू भी बीमार हैं, तो वो काम कर रहे थे, उन्हें भी लेके चले गए हैं बेगुनाह। अगर कोई कसूर होता तो फिर सज़ा देते, कोई कसूर भी नहीं है तो वैसे ही लेके गए हैं। ये तो अच्छी बात नहीं है ना। बेटा अदील है, उसका अब्बू भी नहीं है, वो यतीम है, तो घर से गया है, गाड़ी चलाता है। इंतहाई मैं कहता हूँ कि हमारे लिए ये दुख का बायस है कि हमारी वालदा भी चली गई है अपने बेटे के सदमे में, और हमारे ताया जान भी चले गए उसी के सदमे में। ये जो बेकसूर लोग गए हैं, जो इसके जिन्होंने जो काम किया वो कानून के गिरफ्त में उनको आना चाहिए, लेकिन ये जो बेकसूर लोग हैं, ये जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं, ये महीना कौन सा है, इस महीने में उनको गिरफ्तार करके लाया गया, वो जेल में पड़े, तो इनको आज़ाद किया जाए, इनको बरी किया जाए। वो लोग बहुत खौफ वरास में थे, कोई सड़क पर आता था तो वो भी डर के मारे सड़क पर नहीं चलता था, गाड़ियाँ बंद हो गई। 3 बेटियों का एक बाप जिसको बेकसूर गिरफ्तार किया गया है, तो इन खातून और इनकी बेटियों पर अभी क्या गुजरी होगी, और आप मुझे बताएं कि इनके घर के निज़ाम को कौन चलाएगा। ये सोचना चाहिए वज़ीर आला के पी के अली मीन गंडापुर साहब को, MNA को, MPA को। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हिल न्यूज़ के साथ मैं हूँ अहमद एडी अब्बासी। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एबटाबाद के इलाके बटनारा में, जहाँ पर आप जानते हैं कि गुज़श्ता कुछ दिन पहले एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। इधर एक सोसाइटी है ब्लू पाइन जिसका नाम है, उसके सिक्योरिटी गार्ड और इधर के लोकल मरहूम इमरान अब्बासी की आपस में तलखलामी हुई। पार्किंग के हवाले से इनकी दोनों की आपस में कुछ तलखलामी हुई, जिससे सिक्योरिटी गार्ड ने तैश में आकर मरहूम इमरान अब्बासी को इंतहाई बेदर्दी से छुरियों के वार से कत्ल कर दिया। लेकिन अब मामला इधर ये है कि इधर बेकसूर लोगों की गिरफ्तारियां की जा रही हैं। ठीक है, जिन लोगों ने सोसाइटी पर आग लगाई, जिन्होंने कानून को हाथ में लिया और जिन्होंने जो सिक्योरिटी गार्ड है उस पर तशद्दुद किया, देखें बेशक मरहूम इमरान अब्बासी को इंतहाई बेदर्दी से कत्ल किया गया, और ये मैं समझता हूँ कि इधर के इलाके के लोगों के लिए बर्दाश्त करना मुश्किल था। लेकिन देखा जाए तो कानून आप किसी भी उसमें नहीं हाथ में ले सकते। देखें, कोई भी अगर हो, आप लोगों को सब्र करना पड़ता है, क्योंकि जब एक कानून है पाकिस्तान में, अगर एक कानून बना हुआ है कि जो गुनाहगार है उसको कानून सजा देगा, तो इसलिए लोगों को चाहिए था कि वो सब्र करते, ना कि सोसाइटी को आग लगाते, ना कि सिक्योरिटी गार्ड पर बेमाना तशद्दुद करते। दूसरी तरफ देखा जाए तो देखें पुलिस की भी एक नाकामी बनती है। देखें, जब इधर ये सब मामला हो रहा था तो पुलिस को भी चाहिए था कि वो अपनी एक भारी नफरी लेकर आती और इस सारे मामले को रोकती। जब SHO भी आए थे तो उनका काम था कि वो सारे मामले को रोकते, वो किसी ना किसी तरह जो है इस मामले पर काबू पाते, ताकि ये जो लोग हैं जिन्होंने सिक्योरिटी गार्ड पर तशद्दुद किया और जो सोसाइटी पर आग लगाई, ये ना होता। अभी हम आगे ख्वातीन से भी गुफ्तगू करेंगे, जिन ख्वातीन के किसी के शोर को गिरफ्तार किया गया है, किसी के बेटे को गिरफ्तार किया गया है, किसी के भाई को गिरफ्तार किया गया है, जिनके अब घर में निज़ाम चलाने वाला कोई नहीं है। तो इसलिए वज़ीर आला की पी के अली मीन गंडापुर और जो IG KPK है, एबटाबाद के DPO है, उनको चाहिए कि वो इस हवाले से एक्शन लें और जल्द से जल्द इसकी सारी केस की कार्रवाई करें, ताकि जिनके जो शोर गिरफ्तार हुए हैं, जिनके बेटे गिरफ्तार हुए हैं, जिनके भाई गिरफ्तार हुए हैं, बेकसूर गिरफ्तार हुए हैं, जिनके घर में निज़ाम चलाने वाला कोई नहीं है, उनको इंसाफ मिल सके। बताया जा रहा है जो इधर के MNA हैं और MP हैं, वो अपनी तरफ से जो है उनकी काविशें जारी हैं कि जो इस मामले को जल्द से जल्द जो बेकसूर लोग जो गिरफ्तार है उनको रिहा किया जाए। और MNA और MP को भी चाहिए कि जो बेकसूर लोग जिनको गिरफ्तार किया गया है उनकी रिहाई के लिए जो अपनी काविशें हैं उनको तेजी से बढ़ा दें, ताकि जो ये लोग हैं जो गिरफ्तार हुए हैं इनको जल्द से जल्द रिहा किया जाए। मरहूम इमरान अब्बासी के भाई भी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे भी जानेंगे कि ये जो पहले दिन से आखिरी दिन तक अभी तक क्या मामला हुआ, क्या सारा ये मामला चल रहा है, इनके भाई का क्यों कत्ल किया गया, और जब वो इधर आए थे उन्होंने क्या ये गाड़ी के पार्किंग, आखिर ये सब मामला क्या है, क्योंकि ये जो इनके भाई थे वो साथ ही थे और ये बेहतर बता सकते हैं कि आखिर ये सब मामला क्या था। जी सबसे पहले तो ये बताएं आपका नाम क्या है? दिलबार। दिलबार साहब, ये बताएं कि ये सारा ये मामला हुआ, ये किस वजह से हुआ? अस्सलाम वालेकुम भाईजान, हम जब सुबह घर से निकले हैं तो हमारा वालदा बीमार थी और इधर हमारे मामू के घर थी, ये साथ ही ऊपर हमारे मामू का घर है, और 2 दिन पहले हम पिंडी से आए हैं। तो जब पिंडी से आए तो हमारी घर की कोई सेटिंग नहीं थी, बिजली वगैरह भी नहीं थी, तो हम ये वालदा को जो है ना अपने मामू के घर छोड़ा है और हमने कहा कि चले ये 2 दिन जो है ना इधर रहे और हम घर की सेटिंग कर लें। तो फिर रात को जब हम वालदा के पास गए तो उन्हें कुछ थोड़ी सी तकलीफ़ थी, तो हमने तैयारी की है कि हम अपनी वालदा को लेकर अस्पताल में। मुझे ये बताएं कि ये आप उस दिन रात का ये वाक़या बता रहे हैं जिस दिन आप लोग इधर गाड़ी पार्क करने आए थे, उस टाइम आप लोग इस्लामाबाद से आए थे इधर? नहीं, उससे अगले दिन हम इस्लामाबाद थे। फिर आगे क्या वो सारा बताएं? जब हम इस्लामाबाद से आए तो इधर वालदा को दवाई दिलवाने के लिए जा रहे थे अपना सिविल में या अब्बासी के पास हो,
تو ہمارا تو کوئی ذہن ہی نہیں تھا کہ نہ تو اس کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی تھی اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی اس طرح کا رویہ تھا ہمارا کہ اس سے ہماری کسی قسم کی کوئی ذاتی دشمنی ہو. اسے آتے جاتے ہوئے دعا سلام بھی ہوتی تھی, یہ نہیں ہے کہ وہ اس سے ہماری کوئی دشمنی تھی. اور جب وہ گاڑی صبح نکالنے آیا تو ہم سے وہ پہلے آ گیا تھا. وہ پتہ نہیں گارڈ نے اس کو بلایا ہے کہیں, وہ اس کے ساتھ بیٹھا رہا ہے اور ادھر بیٹھ کر وہ جب واپس باہر نکلا ہے تو جو ادھر ایک مالی ہے, افراز نام ہے اس کا, اس کے کہنے کا وہ کہہ رہا تھا کہ بھائی ان کی آپس میں لڑائی ہوئی ہے اور یہ آپس میں جھگڑ رہے تھے. تو میں نے اس کو گاڑی میں بٹھایا اور جب وہ اس نے جو خان زمان تھا اس نے جب عمران کو کوئی گال دی تو وہ عمران پھر اس کے اوپر حملہ کر رہا تھا, چاہے تھپڑ مارنے کی کوشش کر رہا تھا چاہے جو بھی کر رہا تھا, مگر اس خان زمان نے ایک دم خنجر نکالا اور پہلی بار یہ ادھر دل پہ وار کیا اس نے. اچھا, یہ جو خان تھا جو سیکورٹی گارڈ تھا اس کے پاس پہلے سے چاقو موجود تھا؟ ہاں, وہ اس کے پاس چاقو, پستول اور گلیل, یہ تین چیزیں ہر وقت وہ موجود رہتی تھی. وہ ادھر جو ہے نا شکار بھی کرتا تھا اور وہ چاقو تو ہر وقت اس کے پاس رہتا تھا. جی اچھا, یہ بتائیں کہ جب یہ سیکورٹی گارڈ نے پہلے عمران عباسی کے اوپر حملہ کیا یا عمران عباسی نے پہلے سیکورٹی گارڈ پر حملہ کیا؟ اس بات کا تو مجھے کوئی علم نہیں ہے, میں تو ادھر موجود نہیں تھا موقع پہ. میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میں اپنے ماموں کے گھر تھا اور اپنی والدہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا. یہ جو آپ نے ساری بات کی یہ آپ نے کس سے سنی ہے, مطلب کوئی اپنے گھر کے فرد سے سنی ہے, کس سے؟ یہ وہی جو افراز ہے, چودھری افراز جہاں کا مالی تھا جو سوسائٹی کا, اس سے ہم نے یہ سنی ہے. اچھا, بتایا جا رہا ہے کہ مرحوم عمران عباسی کے بھائی بھی کچھ ساتھ تھے, آپ تھے یا کون بھائی تھے ان کے ساتھ؟ جب عمران نے اس کو چھری ایک لگ چکی تھی, عمران نے ہمارا نمبر ملایا میرے چھوٹے بھائی کا, شباز کا. تو ہم جب ادھر پہنچے اس جگہ پہ سوسائٹی میں, جو ہی انٹر ہوئے تو عمران تھوڑا سا چل کے ساتھ آیا تو ادھر گری پڑا. تو پھر ہم نے جو ہے اس گارڈ سے پوچھا, اس سے خنجر لینے کی کوشش کی تو اس نے مجھ پر بھی حملہ کیا اور مجھے بھی اس نے زخمی کر دیا. تو اچھا, اب آپ جو ایم این اے, ایم پی ہیں اور وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور ہیں اور جو آئی جی کے پی کے ہیں, آباد کے ڈی پی او, ان سب سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مطلب اب آپ کی کیا درخواست ہے, کیونکہ جو ظاہر سی بات ہے آپ کے جو قاتل ہیں اور وہ تو خود قتل ہو چکے ہیں, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ تو مظلوم ہیں, ہمارا تو ان کے ساتھ کوئی مقابلہ تو نہیں ہے سوسائٹی والوں کے ساتھ. تو میں ان سے اپیل کرتا ہوں, اپنے قانون سے بھی, اپنے اداروں سے بھی اور دیگر جتنے بھی لوگ ہیں, بڑے ایم این اے, ایم پی اے لوگ, ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ بس ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. اور ہمیں یہ جو ہے خوف و ہراس ہے, ہم تو رات کو گھر میں بھی نہیں رہتے, کبھی کدھر رہتے ہیں, کبھی کس کے گھر رہتے ہیں, کبھی کس کے گھر رہتے ہیں. اتنا خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے کہ کوئی بندہ ادھر آنے کو تیار ہی نہیں ہے. ہمارا جو ماتم ہوا ہے تو ہم 2-3 دن ادھر رہے, تو یقین مانے کہ دوسرے دن ایک سنگل بندہ بھی ہمارے پاس دعا کرنے کے لیے بھی نہیں آیا. تو جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ اتنا خوف و راز پھیلا دیا گیا تھا کہ ان کے گھر میں دوسرے یا تیسرے دن کوئی دعا کرنے بھی نہیں آیا. تو یہ بھی نہیں ہونا چاہیے جس طرح ادھر ایک علاقے میں خوف و راز پھیلا دیا گیا ہے. ظاہر سی بات ہے ادھر کے لوکل لوگ ہیں, گھروں کے ادھر سب کے گھر ہیں, اگر سب کو ان کے جہاں رہتے ہیں وہیں سے اگر ان کے اوپر خوف و راز پھیلایا جائے گا تو یہ خوف و راز کس چیز کا پھیلایا گیا ہے؟ یہ وزیر اعلیٰ کی پی کے علی امین گنڈا پور کا کام ہے کہ ادھر کی انتظامیہ سے پوچھیں, ادھر کے جو ہیں ایس ایچ او ڈی ایس پی سے پوچھیں کہ آخر یہ جو خوف و راز پھیلایا گیا ہے یہ علاقے میں کس وجہ سے پھیلایا گیا ہے. آپ نے مرحوم عمران عباسی کی بھائی کی بھی گفتگو سنی کہ جو بھی ہے انہوں نے ساری تفصیل سے آگاہ کیا. جی ناظرین, میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ایبٹ آباد کے علاقے کلس کے کچھ متاثرین خواتین جن کے کسی کے بیٹے کو اور کسی کے جو ہے شوہر کو بے گناہ گرفتار کیا گیا ہے. میں ان سے جانتا ہوں کہ ان کے جو ہیں کس کے بیٹے کو گرفتار کیا گیا ہے, کس کے شوہر کو گرفتار کیا گیا ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں متاثرین خواتین جن کے جو ہے شوہر کو بے گناہ گرفتار کیا گیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ جب ان کی بٹنارا میں جب واقعہ پیش آیا تو اس ٹائم جو ان کے شوہر تھے وہ گھر میں تھے اور جب انہیں گرفتار کیا گیا تو وہ بازار میں تھے. اب ان کی زبانی جانتے ہیں کہ ان کے جو شوہر ہے ان کو کیوں گرفتار کیا گیا اور ان کو کہاں گرفتار کیا گیا. جی اس دن جیسے 5 کروڑ ہوئی ہے, آگ لگائی ہے, اس دن گھر سے دوسرے دن فوتکی پہ گئے, گھر آئے پھر باڑیا گئے, باڑیا سے بوڑی تک کھڑے نے. نہیں, جو آپ کے جو شوہر ہے کیا وہ بٹنارا میں جب یہ واقعہ پیش آ رہا تھا اس ٹائم وہ ادھر نہیں تھے, بٹنارا کی جگہ میں نہیں تھے؟ نہیں, فوتکی تک گئے تھے اور باقی 5 کروڑ بھی نہیں گئے. اچھا, جو ادھر کے ایم پی اے ہیں اور ایم این اے ہیں انہوں نے ابھی تک آپ کے ساتھ کیا تعاون کیا, آپ کو کیا آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کی ہے, یا کسی بھی سیاسی رہنما نے ابھی تک آپ کی کیا حوصلہ افزائی کی ہے؟ کوئی بھی حوصلہ افزائی نہیں کی. تو ایک اور خاتون بھی میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کے گھر کے کس فرد کو گرفتار کیا گیا ہے اور جب گرفتار کیا گیا تو وہ کدھر تھے, اور جب بٹنارا میں یہ واقعہ پیش آیا اس ٹائم ان کے جو گھر کے فرد ہیں وہ کہاں تھے. جی
हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरा बेटा एमन रेली है, वो पोलियो के कतरे पिलाता था, मगर इधर पांच रोड ने नज़दीक बिल्कुल नहीं गया। ये हफ्ते का अरसा है। अच्छा, नहीं, जब आपके ये बटारा में वाक़या पेश आया, जब ये सोसाइटी को आग लगाई जा रही थी, सिक्योरिटी गार्ड पर तशद्दुद किया जा रहा था लोगों की जानिब से, तो आपका बेटा उस टाइम किधर था? वो बाड़ियाँ बाजार में था और कतरे बोना था। सही हो गया। सही है। और जब गिरफ्तार किया गया उस टाइम किधर से गिरफ्तार किया गया पुलिस की जानिब से? उधर बाड़िया से कतरे बोना सा मुलाजम था। अच्छा, जैसे कि आपने इन खातून की भी बात जानी कि इनके बेटे को भी बेगुनाह गिरफ्तार किया गया। इनका कहना है कि जब मेरा बटनारा में जब ये वाक़या पेश आया, उस टाइम जो मेरा बेटा था वो उस टाइम भी बाज़ार में, जो इधर बाड़ियाँ बाज़ार है उधर पोलियो का काम करते थे, उस टाइम उधर दुकान में अपनी मौजूद था। और जब उसको गिरफ्तार किया गया पुलिस की जानिब से, तो उस टाइम भी वो बाड़ियाँ बाज़ार में अपनी दुकान पर अपना काम सर अंजाम दे रहा था। तो आइए, एक और खातून भी मेरे साथ मौजूद है, इनसे भी जानते हैं कि इनके घर के किस फ़र्द को गिरफ्तार किया गया। जी, मेरा बेटा अदील है, उसका अब्बू भी नहीं है, वो यतीम है। तो घर से गया है, गाड़ी चलाता है। तो पता नहीं, मुझे ये नहीं पता है, दूसरे दिन ही गया है, गाड़ी चलाता है, गाड़ी में कोई सवारी लेके गया है, तो उधर से वो। उस टाइम आपका बेटा कहाँ था जब आपके ये जो बटनारा में जब ये वाक़या पेश आया? ये उस दिन पता नहीं था, उधर बाड़ियाँ बाजार में था, इधर नहीं गया था, कत्ल में नहीं गया है वो। ये पक्की बात है या आपको भी है? वो गाड़ी चलाता है ना, सवारी लेके जाता है, मुझे ये नहीं पता है, झूठ नहीं बोलती हूँ। और उसको जब गिरफ्तार किया गया आपके बेटे को, तो उस टाइम किधर से गिरफ्तार किया गया? बाड़ियाँ, वो उसको धोखे में लेके पुलिस गई है कि उधर हमें उतार के डूंगा गली लेके गई है, उधर से ले गए। जैसे कि, और आपके बेटे की उम्र क्या थी? 18 साल है। अब्बू उसका नहीं है, वो यतीम है, उसका बहन भाई भी और कोई नहीं है। देखें, एक इन खातून का वो अकलौता बेटा था और उसकी उम्र भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं थी, 18 साल उम्र है। और वो भी बताया जा रहा है कि गाड़ी चलाता है, ड्राइविंग का काम करता है। अब एक 18 साल नौजवान जिसको गिरफ्तार किया बेगुनाह, जो यतीम है और जिसके कोई बहन भाई नहीं, एक माँ का एक अकलौता बेटा, तो मैं समझता हूँ कि देखें, ये बहुत मुश्किल वो होता है एक माँ के लिए, जब एक माँ के बेटे को बेकसूर गिरफ्तार किया जाए। 18 साल जिसकी कोई इतनी उम्र भी नहीं है, और जब उसको गिरफ्तार करना मैं समझता हूँ इंतहाई गलत है। देखें, पुलिस को भी चाहिए कि वो अपनी तरफ से जो कार्रवाई कर रही है, ठीक है, देखें जो कसूरवार लोग हैं आप उनको गिरफ्तार करें, लेकिन आप लोग सोच समझ कर गिरफ्तार करें। आप ये तो देखें कि एक बेटा, अब जैसे कि आप देखें कि अब ये जो खातून हैं, अब इनके घर में इनके वो हैं, शोर नहीं है, ठीक है, वो 7 साल का वो फोत हो गए। अब देखें, 7 साल का जब वो बच्चा था, इसके वालिद फोत हो गए, इसका कोई बहन भाई नहीं है, ये घर का जो है अकेले ये सारा सिस्टम चला रहा है। अब मुझे आप ये बताएं कि इनके घर का सिस्टम कौन चलाएगा? ये खातून है जिनका बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया है, जो एक ही था, जिसकी 18 साल उम्र थी, जो पूरे घर को अकेले मैनेज कर रहा था, तो अब कौन मैनेज करेगा? और इनसे ये भी जानते हैं कि ये जो खातून है, क्या वो इधर के जो MNA हैं अली असगर खान साहब और MP रजब अब्बासी साहब, क्या उनकी जो कोशिशें कर रहे हैं? बताया जा रहा है कि MP रजब अब्बासी साहब और MNA अली असगर खान साहब अपनी तरफ से कोशिशें कर रहे हैं कि ये जो मामला हुआ है, जो बेकसूर लोगों को गिरफ्तार किया गया है, इनको जल्द से जल्द राह कराया जाए। तो इन खातून से जानते हैं कि ये MNA और MPA से मुतमिन है या नहीं। जी, आप मुझे ये बताएं कि जो इधर के MNA अली असगर खान साहब और MP रजब अब्बासी साहब, क्या आप इनसे मुतमिन हैं? हम मुतमिन हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त 2 और ख़वातीन मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं कि इनके घर के किस फ़र्द को गिरफ्तार किया गया है। और जी, मुझे ये सबसे पहले बताइएगा कि आपके घर के किस फ़र्द को गिरफ्तार किया गया? तकरीबन 2:30-3 बजे। नहीं, क्या लगते हैं आपके जिनको गिरफ्तार किया गया? मेरे शोहर हैं। अच्छा, उनको गिरफ्तार जब किया गया तो वो उस टाइम किधर थे? वो जनाजे पे थे, वापस आ रहे थे। तो जनाजे से उनको गिरफ्तार किया गया? जी, जनाजे। और जब ये बटनारा में जब ये वाक़या पेश आया तो उस टाइम वो किधर थे? वो खरागली में थे, ड्यूटी पे। तो आपके कितने बच्चे हैं? 3। एक और खातून भी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं कि इनके किसके घर के किस फर्द को गिरफ्तार किया गया है। जी, जब ये वाक़या पेश आया तो मेरे हस्बैंड काम पे थे, वो दिहाड़ी 1200 रुपये दिहाड़ी लेते हैं, आके अपने बच्चों का पेट पालते हैं। उस टाइम आपके जो हस्बैंड थे वो उस टाइम कहाँ थे जब बटनारा में ये वाक़या पेश आया? उस टाइम ये खरागली में थे, काम कर रहे थे। उनकी लोकेशन बेशक चेक की जाएगी कि जब ये वाक़या पेश आया, जब आग लगी सोसाइटी में, तो वो उस वक्त वो कहाँ थे? और जब उनको गिरफ्तार किया गया उस टाइम कहाँ से किया गया? जनाजा पढ़ के वापस आ रहे थे, रास्ते में से इन्होंने उठा लिया उन्हें। आपके कितने बच्चे हैं? मेरी 3 बेटियां हैं। अब आपने इन खातून की भी गुफ्तगू सुनी, 3 बेटियों के बाप को बेकसूर गिरफ्तार किया गया है। अब इनका भी कहना है कि लोकेशन चेक की जाए कि जब मेरे हस्बैंड को गिरफ्तार किया गया तो उस टाइम वो खरा गली में मौजूद थे। अब आप ये बताएं कि 3 बेटियों का एक बाप जिसको बेकसूर गिरफ्तार किया गया है, तो इन खातून और इनकी बेटियों पर अभी क्या गुजरी होगी? और आप मुझे बताएं कि इनके घर के निज़ाम को कौन चलाएगा? ये सोचना चाहिए वज़ीर आला की PK अली मीन गंडापुर साहब को, MNA को, MPA को। एक और खातून भी मौजूद हैं, आइए इनसे भी जानते हैं कि इनके घर के किस फर्द को गिरफ्तार किया गया। आपके किसको गिरफ्तार किया गया? मेरे भाई को। तो जब आपके भाई को गिरफ्तार किया गया उस टाइम वो किधर थे? जनाजा पढ़ के रास्ते पे आता है।
اور جب بٹارہ میں جب یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تو اس ٹائم آپ کے بھائی کدھر تھے؟ میں خرگری میں چوکیدار تھا جی. تو یہ جو ان کے کتنے بچے ہیں؟ 3. میرے ساتھ اس وقت ایک اور خاتون موجود ہیں، آئیے ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کے گھر کے کس فرد کو گرفتار کیا گیا. سب سے پہلے تو یہ مجھے بتائیں کہ آپ کا جو گرفتار ہوئے ان کا آپ سے کیا تعلق ہے؟ جی وہ میرے شوہر ہیں. اچھا، ان کو جب گرفتار کیا گیا اس ٹائم وہ کدھر تھے؟ جب انہیں گرفتار کیا گیا ہے پہلے وہ گھر سے فوتکی پہ گئے، ادھر سے ڈیوٹی پہ چلے گئے تھے. پولیو کے قطرے پلاتے ہیں. 2 بیٹے ہیں میرے. اور کون سی جگہ سے گرفتار کون سی جگہ سے کیا گیا؟ باڑیاں ہی پولیو کے قطرے پلاتے. باڑیاں سے گرفتار کیا گیا. اور جب یہ بٹارہ میں جب یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تو اس ٹائم آپ کے شوہر کدھر تھے؟ اس ٹائم اپنی ڈیوٹی پہ کام کر رہے تھے، پولیو کے قطرے پلا رہے تھے. ناظرین، آپ نے ان خاتون کی بھی گفتگو سنی کہ جب ان کے بھی شوہر کو گرفتار کیا گیا تو اس ٹائم وہ باڑیاں بازار میں تھے، اور جب بٹارہ میں جب یہ واقعہ پیش آیا انتہائی افسوسناک تو اس ٹائم جو ان کے شوہر ہیں وہ اپنے ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے. تو ان کے جو شوہر ہیں ان کو بھی بے گناہ گرفتار کیا گیا. چھوٹے چھوٹے 2 بچے ہیں، کوئی بھائی نہیں ہے، کوئی سہارا نہیں ہے، ابو بھی بیمار ہیں. تو وہ کام کر رہے تھے، انہیں بھی لے کے چلے گئے بے گناہ. اگر کوئی قصور ہوتا تو پھر سزا دیتے، کوئی قصور بھی نہیں ہے تو ویسے ہی لے کے گئے. یہ تو اچھی بات نہیں ہے نا. دیکھیں، آپ نے ان خاتون کی بھی گفتگو سنی. ایک تو مجھے ان خواتین کی یہ بات بہت اچھی لگی، یہ قانون کو سمجھتی ہیں، اور ان کا بھی یہی کہنا ہے ان تمام خواتین کا کہ اگر ہمارے گھر کے جس فرد کو گرفتار کیا ہے، جس کے بیٹے کو گرفتار کیا، جس کے بھائی کو گرفتار کیا، جس کے شوہر کو گرفتار کیا ہے، اگر اس کا کوئی قصور بنتا ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے. لیکن ہمارے جتنے بھی گھر کے فرد کو گرفتار کیا کہ بے گناہ گرفتار کیا گیا ہے. اور اب یہ ان کی جو 2 بچے ہیں، اب آپ اندازہ کریں کہ اب ان کا کہنا ہے کہ ان کے جو والد صاحب ہیں وہ بھی بیمار ہیں، بھائی کوئی ہے نہیں، اور جو ہسبینڈ ہیں ان کو اب گرفتار کر لیا گیا. تو آپ دیکھیں کہ گھر کے نظام کو یہ خاتون تو نہیں چلا سکتی، یہ 2 بچے تو نہیں چلائیں گے. جی میرے ساتھ اس ٹائم ایک اور حضرت موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ ان کا جو بٹارہ میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا اس کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، اور جو یہ ایبٹ آباد کے علاقے کلس یا ایبٹ آباد کے علاقے بٹارہ میں جو بے قصور گرفتاریاں ہوئی ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، آئیے ان سے جانتے ہیں. جی بٹناڑے میں جو حادثہ ہوا ہے، پہلے دن وہاں پر جو لوگ گئے ہیں تو ان کو زیادہ تر بے گناہ لوگ جو پکڑے گئے ہیں، جن کو قانون کے حوالے کر دیا گیا ہے. جو جرمدار ہیں ان میں تقریباً کوئی بندہ بھی میرے خیال میں نہیں ہے، کیونکہ وہاں کے رہنے والے لوگ جو ہیں وہاں محلے کے، علاقے کے اور اس برادری کے، تو وہ ایک بندہ بھی انہوں نے اس میں شریک نہیں کیا، حالانکہ انہوں نے خود یہ کام کیا ہے. یہ جو بندے وہاں ابھی عدالت میں ہیں یا ہائی کورٹ میں ہیں تو ان میں تقریباً میرے خیال میں کوئی قصوروار نہیں ہے. کیا آپ ادھر کے جو ایم این اے ہیں اور ایم پی ہیں، کیا وہ جو کاوشیں کر رہے ہیں ادھر کے بے قصور لوگوں کی رہائی کے لیے، کیا آپ ان سے مطمئن ہیں؟ ہم تو صرف آج تک رجب صاحب تو پہلے دن فوتکی کے دن آئے ہیں، اس کے بعد تو نہیں دیکھے. بہرحال علی اصغر صاحب بھی نہیں آئے. بہرحال بیرسٹر جاوید عباسی صاحب جو ہے یہاں آئے ہیں. جی میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ایبٹ آباد کے علاقے کلس کے ایک بزرگ. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس بٹارہ جو یہ واقعہ پیش آیا بٹارہ میں، اس کے حوالے سے یہ کیا کہتے ہیں، اور یہ جو بے قصور لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں اس کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. آپ کیا کہیں گے، یہ جو بٹارہ میں جو واقعہ پیش آیا اور جو بے قصور لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں اس حوالے سے آپ کیا اپنی رائے دینا چاہتے ہیں؟ جی میں یہی رائے دینا چاہتا ہوں کہ جی میرے ساتھ اس ٹائم ایک اور حضرت موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ ان کا یہ جو بٹارہ میں جو واقعہ پیش آیا تھا اس کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے، اور جو بے قصور جن لوگوں کی گرفتاریاں کی گئی ہیں، بے شک وہ بٹارہ سے کی گئی ہیں یا ایبٹ آباد کی جو کلس ہے اس سے کی گئی ہیں، ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، آئیے ان سے جانتے ہیں. حضرت جی میری یہی گزارش ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ سے کہ جو لوگ اس واقعے میں شریک جرم ہے تو ان کو تو قانونی سزا ہونی چاہیے، تو جو بے قصور لوگ ہیں برائے کرم ان کو چھوڑ دیں. آج میں بٹنارہ میں موجود تھا اور میں نے آج بٹنارہ کے لوگوں سے بات کی، کلس کے لوگوں سے بات کی. ایک تو ادھر لوگوں میں خوف و ہراس بہت ہے، لوگ بات کرتے ہوئے گھبرا رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو اس طرح گھبرانا چاہیے، اس طرح خوف و ہراس نہیں ہونا چاہیے جس طرح یہ ہے. اس پر میں سمجھتا ہوں وزیر اعلیٰ کی پی کے علی امین گنڈا پور کو ایکشن لینا چاہیے. ایک بات تو یہ ہوگی، اور دوسری اس میں ایک اور چیز میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بے قصور آپ نے دیکھا کہ کتنے بے قصور لوگ ہیں جن کو گرفتار کیا گیا. آپ نے خواتین کی جو ہے گفتگو سنی، کسی کے ہسبینڈ کو گرفتار کیا گیا، کسی کے بھائی کو گرفتار کیا، کسی کے بیٹے کو گرفتار کیا گیا ہے. تو آپ یہ اندازہ کریں کہ ان کے گھر کے نظام کون چلا رہا ہوگا، اور خواتین کے آنکھوں میں آنسو. ناظرین اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد ایڈی باسی کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.